अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं काशिफ AIOU। चैनल पर न्यू सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक करें, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करें। स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों के साथ क्लास BA ADA हमारे पास कोर्स है, अल हदीस कोड है 473। इसके कुछ मैं गुजरे हुए पेपर शेयर करूंगा और ये गुजरे हुए पेपर ही गेस्ट पेपर है और इन्हीं पेपरों में से आप लोगों का पेपर आएगा। और कुछ सवालात मैं आपको इधर दिखाऊंगा भी जो कि रिपीट हो रहे हैं। ये हमारे पास 2021 का पेपर है, आटम का, सेमेस्टर आटम, सेमेस्टर फ़िज़ा का। सवाल नंबर 1 है, हदीस की रोशनी में ईमान, इस्लाम और एहसान का मफ़हूम और फ़र्क वाज़े करें। सवाल नंबर 2 है, इल्म की फ़जीलत, तालीम व ताल्लुम के आदाब हदीस नबवी की रोशनी में तहरीर करें। दर्ज झेल अहकाम को हदीस की रोशनी में बयान कीजिए। मिसवाक का हुक्म और फजीलत। उसके बाद है 10 फितरी अमूर। सवाल नंबर 4 है, तहारत से क्या मुराद है। वज़ू और गुस्ल के फ़राइज़ और सुन्नतें तहरीर करें। सवाल नंबर 5 है, हदीस की रोशनी में दर्ज झेल पर नोट तहरीर करें। इसमें वज़ू में इसराफ़ है, उसके बाद तयम्मुम है आगे। सवाल नंबर 6 है, नमाज की फ़जीलत और नमाज के औक़ात हदीस की रोशनी में तहरीर करें। सवाल नंबर 7 है, नमाज जुम्मा के फ़ज़ाइल व बरक़ात और अहकाम कलमबंद कीजिए। सवाल नंबर 8 है, मौज़ूआत की वज़ाहत करें। वसवसे की तारीफ़, इसको दूर करने का तरीक़ा। नमाज इस्तिस्क़ा। ये 21 का था। अभी आगे वाले पेपर की तरफ चलते हैं जो कि 2022 आटम का पेपर है। मुनाफिक की अलामत बयान करें। नेज़ जन्नत में दाखिला दिलवाने वाले अमाल पर हदीस की रोशनी में नोट लिखें। उसके बाद है सवाल नंबर 2, आलिम की हकूक़ फ़राइज़ तहरीर करें। नेज़ तालीम व ताल्लुम के आदाब हदीस की रोशनी में बयान करें। इधर ये सवाल नंबर 2 है, यही सवाल हमारे पास सवाल नंबर 2 में रिपीट हुआ है। ये इल्म की फ़जीलत है, इधर तालीम व ताल्लुम, उधर आलिम है। ताल्लुम उस्ताद को ही कहा जाता है, आलिम को। आदाब ये वही सवाल है, सेम ये। उसके बाद हमारे पास है बैतुल खुला के आदाब तहरीर के। नेज़ मिसवाक के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशादात तहरीर करे। ये इधर मिसवाक वाला हमारे पास हाफ सवाल आया हुआ है जो कि हमारे पास सवाल नंबर 3 में है। उसके बाद है वज़ू की सुन्नतें और आदाब पर हदीस की रोशनी में नोट लिखें। हम देख लेते हैं वज़ू वाला। इधर ये इन्होंने इधर हाफ हाफ उठाया हुआ है ये। उसके बाद है नमाज की अहमियत। नमाज़ों की औक़ात पर हदीस की रोशनी में नोट लिखें। सवाल नंबर 6 है, नमाज के बाद तस्बीहात, सजदा सहू और सजदा तिलावत के बारे में अहादीस तहरीर करें। सवाल नंबर 7 है, तहज्जुद की नमाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं पढ़ते थे, इनमें से किसी एक दुआ का तर्जमा के साथ तहरीर करें। नेज़ जुम्मे की नमाज के बारे में आपने जिन रवायात का मुताला किया वो तहरीर करें। सवाल नंबर 8 है, मरीज़ की अयादत का अजर क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलकीन करदा दोम तहरीर करें। नेज़ एक अंसारी की तदफीन के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलम बरज़ख और मौत के बारे में जो तफसीली खुतबा इरशाद फरमाया था, इसका मफ़हूम तहरीर करें। ये 2 पेपर हो गए हमारे पास तकरीबन। इसमें एक सवाल तो फुल था, उसके बाद 2 आधे आधे थे। आगे वाले पेपर की तरफ चलते हैं, सेमेस्टर बहार 2022 वाले पेपर की तरफ। ये सेमेस्टर बहार का पेपर है हमारे पास। कबीरा गुनाह और मुनाफिक की अलामत हदीस की रोशनी में तहरीर करे। हदीस की रोशनी में ईमान, इस्लाम और इसके साथ अमल साले के ताल्लुक़ पर जामिया मज़मून लिखें। सवाल नंबर 3 है, हदीस नबवी, सुन्नत नबवी की अहमियत पर हदीस की रोशनी में मुफस्सिल नोट लिखें। सवाल नंबर 4 है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक फ़रामीन की रोशनी में अहमियत, फ़वाइद, इल्म पर जामिया मज़मून लिखे। तहारत के फ़ज़ाइल, वज़ू की अहमियत, आपको पता तहारत वाला हमारे पास पीछे आया हुआ था। उसके बाद है नजासत क्या चीज़ है। नजासत से पाक होने के लिए नबी मुअल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से तरीके सिखाए। हदीस के हवाले किससे जवाब लिखें। उसके बाद तयम्मुम वाला आपको पता हमारे पास हाफ सवाल था ये, उसमें मुख्तसर में नमाज के औक़ात, नमाज के औक़ात वाला भी हमारे पास ये सवाल था। मैं दिखा भी देता हूँ इधर आप लोगों को मैं। सवाल नंबर 5 में
اگلا سوال ہے، اگلا پیپر ہے سیمسٹر بہار 2023 کا، ایمان اور اعمال کی تعریف کرے اور دونوں کا باہمی تعلق بیان کرے۔ آئی تھنک یہ سوال ہمارے پاس، میں دیکھ بھی لیتا ہوں پیچھے۔ جی، اس کے بعد ہے ہمارے پاس اگلا سوال، نہیں یہ سوال پیچھے نہیں، تقدیر پر ایمان کی وضاحت کرے، نیز تعلیم و تعلم کے آداب حدیث کی روشنی میں بیان کریں۔ تعلیم و تعلم والا یہ ہاف ہے، بیت الخلاء جانے کی دعا تحریر کے، نیز وضو میں مسواک کی اہمیت حدیث کی روشنی میں بیان کرے۔ اس کے بعد ہے کتاب الصلاۃ کی روشنی میں نماز کی اہمیت اور نماز چھوڑنے کا وبال تحریر کرے۔ سوال نمبر 5 ہے، مسجد کی اہمیت اور آداب حدیث کی روشنی میں بیان کرے۔ نماز کے بعد کی تسبیحات حدیث کی روشنی میں تحریر کرے۔ یہ تسبیحات والا سوال ہاف تھا، پیچھے یہ ہاف آف کر رہے ہیں کہ ہاف اٹھا لیتے ہیں، ہاف کہیں اور سے اٹھا لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے الوضو نماز سفر حدیث کی روشنی میں نوٹ لکھیں۔ اس کے بعد ہے 17 کسے کہتے ہیں، نمازی کے سامنے سے گزرنے کا وبال۔ اس کے بعد ہے جمعہ کی نماز کے بارے میں آپ نے جن روایات کا مطالعہ کیا وہ تحریر کرے۔ یہ بھی ہاف سوال ہے، یہ ہمارے پاس آٹم 2022 میں آیا ہوا تھا، نماز جمعہ والا۔ سوال نمبر 8 ہے، ایک مسلمان کے دوسروں پر کتنے حقوق ہے، یہ آپ کو پتہ ہے، یہ بھی ہمارے پاس آیا ہوا تھا سوال نمبر 8 آٹم 2022 میں۔ یہ دیکھو آپ مریض سوال نمبر 8 میں، تو اس طرح یہ ہاف آف کر کے ریپیٹ ہو رہا ہے، کوئی سوال پورا بھی ریپیٹ ہو رہا ہے۔ ابھی چلتے ہیں سیمسٹر فضا 2023 والے پیپر کی طرف، جو کہ 6 مہینے پہلے پیپر ہوا ہے ہمارا یہ۔ سوال نمبر 1 ہے، ایمان کی تعریف، اہمیت، نیز اعمال اور ایمان کے باہمی تعلق حدیث کی روشنی میں لکھیں۔ یہ سوال ہمارے پاس پیچھے ہے۔ کتاب و سنت سے رہنمائی سے مراد کیا ہے، اس موضوع پر احادیث کی روشنی میں قلم بند کریں، نوٹ قلم بند کریں۔ سوال نمبر 3 ہے، حدیث کی روشنی میں علم کی اہمیت، یہ ہمارے پاس سوال پیچھے تھا، میں دکھا بھی دیتا ہوں آپ لوگوں کو۔ میں ایمان کی تعریف، ایمان اور اعمال کی تعریف۔ اس کے بعد پھر ہے کتاب و سنت سے رہنمائی، آئی تھنک یہ سوال بھی ہمارے پاس، سنت نبوی کی اہمیت حدیث کی روشنی میں، حدیث، ہاں جی یہ سوال نمبر 3 ہے ہمارے پاس، سنت نبوی کی اہمیت پر حدیث کی روشنی میں علم کی اہمیت، حدیث کی روشنی میں ایمان اور اسلام کے ساتھ سوال ریلیٹڈ ہے یہ۔ اس کے بعد ہے نماز کی اہمیت، آپ کو پتہ یہ تو ہمارے پاس سوال پیچھے، نجاست والا بھی ہمارے پاس سوال پیچھے تھا۔ 5 سوال تو تقریباً یہ پچھلے پیپر سے آئے ہوئے 4 سے۔ ابھی آگے والے سوال نمبر 6 ہے، حدیث کی روشنی میں مسجد کے آداب بیان کریں۔ آپ کو پتہ ہے یہ حدیث کی روشنی میں مسجد کے آداب والا بھی ہمارے، میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں میں۔ مسجد کی اہمیت سوال نمبر 5۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 7، درود شریف کی فضیلت و برکات تحریر کرے اور نماز میں پڑھے جانے والی درود کو عربی میں خوش خط تحریر کرے۔ یہ میرے خیال میں آٹم 2022 والے میں سوال آیا تھا، ہم دیکھ بھی لیتے ہیں ادھر۔ تہجد کی نماز ہے ادھر، نہیں یہ سوال نہیں تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 8 ہے، درج ذیل نمازوں کی مختصر وضاحت کریں، نماز تہجد، نماز تراویح، قصر نماز، نماز استسقاء۔ یہ آٹم 2023 فضا کا پیپر تھا، یہ پچھلے سیمسٹر کا، اور یہ جو میں نے 5 پیپر شیئر کیے ہیں، 6 پیپر اس سے پیپر یہ باہر آپ لوگوں کا نہیں جائے گا۔ آپ لوگوں نے یہی سوالات نماز کے متعلق، مطلب نماز والے آپ جب یونٹ میں جاؤ گے تو آپ کو سارا مل جائے گا، وہ کہ کن مقامات پہ پڑھنی ہے، مسجد کے آداب وغیرہ، یہ سب کچھ آپ کو ادھر ہی مل جائے گا۔ تو آپ نے یہی سوالات ایک بار اپنی کتاب سے دیکھ لینے ہیں، اور پہلی یونٹ پہ، دوسری یونٹ کے پہلا پیج، تیسری یونٹ کا پہلا پیج، آپ کو پتہ ہے کہ ادھر کی تفصیل لکھی ہوتی ہے، ادھر ہی ہر یونٹ کی
ہر یونٹ کے اسٹارٹ میں، تو ادھر سے آپ کو بآسانی ان سوالات کے جوابات آپ کو مل جائیں گے آپ کو، اور پیپر اس سے باہر نہیں جائے گا، یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں میں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، اللہ حافظ۔